अस्सलाम वालेकुम। आप फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 15 फरवरी है। इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स ही आपके सामने रखेंगे। सुहेल वड़ाई साहब, जो कि बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, जियो के ऊपर एक बड़ा मशहूर ज़माना प्रोग्राम करते हैं, उन्होंने बाजवा डॉक्ट्राइन के साथ साथ एक और डॉक्ट्राइन का जिक्र किया है। वो क्या है वो आपके सामने रखेंगे, और क्या वाकई अभी भी कोई डॉक्ट्राइन जो है वो पाकिस्तान में चल रही है। इसके साथ साथ अमरीकी महकमा खारजा का एक वफ़द दो तरफ़ा ताल्लुकात की बहाली के लिए पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं जी, और 14 से 18 फरवरी तक ये दौरा होगा। अब इस वक्त में कौन कौन से लोग आ रहे हैं और ये वक्त क्या करने आ रहा है, क्या वाकई इसके पीछे जो है दो तरफ़ा ताल्लुकात की बहाली है, या अमेरिका पाकिस्तान से कुछ और चाहता है, या पाकिस्तान के जो एटॉमिक असासे हैं उनके ऊपर अमेरिका की नज़र है। पाकिस्तान के ख़जाने में आपको सबको पता है कि 3 अरब डॉलर से भी जो है वो कम पैसे रह चुके हैं, और अब जिस तरह का बेल आउट पैकेज पाकिस्तान को चाहिए, IMF भी पाकिस्तान को हाथ पकड़वाने के लिए जो है वो तैयार नहीं है। नए से नए टैक्सेस हम लगा रहे हैं, हर तरह की यकीन दहानी जो है वो इम्पोर्टेड हुकूमत ने IMF को करवा दिया, लेकिन फिर भी IMF जो है वो कहीं से भी हाथ नहीं पकड़वा रहा है। और अब एंड टाइम के ऊपर उधर से हमारे IMF के साथ अभी मुज़ाकरात चल रहे हैं, और अब अमेरिका का वफ़द जो है वो महकमा खारजा का वफ़द जो है वो पाकिस्तान आ रहा है। ऐसी क्या जल्दी है अमेरिका को पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बहाल करने की? इसके पीछे असल मकसद क्या है अमेरिका का, वो आपके सामने रखेंगे। और क्या वाकई पाकिस्तान के एटॉमिक असासे जो हैं वो खतरे में हैं, ये सारी डिटेल्स आज आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहे। जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी, ये हमारे जो बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं, बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, सुहेल वड़ाई साहब, वो कहते हैं कि जी पाकिस्तान में बाजवा डॉक्ट्राइन के बाद हाफिज डॉक्ट्राइन आ गई है, ये भी PTI के हक में नहीं है। अब बाजवा डॉक्ट्राइन से पाकिस्तान जहां पहुंच गया है वो आप सब लोगों के सामने है। और बाजवा साहब को जिस तरह से हम पाकिस्तान की आवाम जिस तरह के जज्बात रखती है बाजवा साहब के बारे में, और पिछले 10 माह में जिस तरह पाकिस्तान में तबाही फेरी गई है, और कम अज़ कम पाकिस्तान की 50% आवाम के मुंह से एक वक्त का निवाला भी जो है वो खींच लिया गया है पिछले इन 10 माह में, और 35% असासे जो है पाकिस्तान का रुपया डिवैल्यू हो चुका है। अगर किसी बंदे के पास 1 लाख रुपए है तो वो 65,000 के इक्वल इस टाइम हो चुका है, और अभी आगे इसमें और गिरावट जो है वो आएगी। तो ये बाजवा डॉक्ट्राइन थी जी पिछले 10 माह की, और पिछले 6 साल का अगर आप हिसाब लगाएं तो। लेकिन आप वो कह रहे हैं कि जी हाफिज डॉक्ट्राइन है। अब हाफिज पता नहीं वो किसको कह रहे हैं, लेकिन वो कह रहे हैं कि जी हाफिज डॉक्ट्राइन है अब पाकिस्तान में, और ये भी PTI के हक में नहीं है। जैसे कि हम आपके सामने कहते आए हैं कि अगर कोई मजीद तजर्बा करने की अभी भी जो है वो कोशिश है, या अभी कोई कसर बाकी है, पाकिस्तान के इस टाइम के हालात ऐसे नहीं है कि पाकिस्तान में मजीद कोई तजर्बा किया जाए, या पाकिस्तान में कोई ऐसा नया कोई प्रोसेस लाया जाए, कोई नया निज़ाम जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया जाए। तो ना तो पाकिस्तानी आवाम का मूड अब ऐसा है कि वो किसी भी निज़ाम को जिसमें इमरान खान या अवाम की मर्जी ना हो उसको वेलकम करेगी, और ना ही किसी माशाल्लाह को अवाम वेलकम करेगी। पर अब देखते हैं कि अब क्या जो है वो तजर्बा किया जाता है, या जो सुहेल वड़ाई साहब की खबर है इसमें वाकई कोई हकीकत है, ये अपना तज्जिया भी हो सकता है, और वो बड़े सीनियर साहब हैं। अब आपको बता देते हैं कि अमेरिकी महकमा खारजा की जो रिपोर्ट आई है पहले वो बताते हैं, और फिर इस वक्त में कौन कौन से लोग शामिल हैं और कौन कौन से बड़े ओहदेदार शामिल हैं वो भी आपके सामने रखेंगे, और पाकिस्तान के न्यूक्लियर असासों को किस तरह के खतरात लाहक हो चुके हैं पाकिस्तान के, खास तौर पर ज़र मुबालग ज़खायर इतना नीचे गिरने की वजह से, वो भी डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। अमरीकी महकमा खारजा का वक्त दो तरफा ताल्लुकात की बहाली के सिलसिले में रवां हफ्ते पाकिस्तान का दौरा करेगा। गैर मुल्की खबर एजेंसी राइटर की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीका और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात की बहाली की कोशिश में अमरीकी वक्त रवां हफ्ते पाकिस्तान का दौरा करेगा। अमरीका और पाकिस्तान के दरमियान साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की हुकूमत में ताल्लुकात में तनाव पैदा हुआ, ताहम ताल्लुकात की बहाली के लिए अमरीकी महकमा खारजा की कौंसलर डेरिक शॉले की सरबराही में वफ्द रवां हफ्ते पाकिस्तान का दौरा करेगा। रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी महकमा खारजा की तरफ से जारी करदा बयान में कहा गया कि वक्त 14 आज से यानी कि 14 फरवरी से 18 फरवरी तक बांग्लादेश और पाकिस्तान का दौरा करेगा, जहां वो सरकारी हुकाम, सिविल सोसाइटी के अरकान और कारोबारी बरादरी से मुलाकात करेगा। अमरीकी महकमा खारजा ने कहा है कि वक्त दोनों ममालिक के दरमियान सिक्योरिटी ताउन को मजीद मजबूत बनाने का अहदा करेगा। महकमा खारजा ने अपने बयान में कहा है कि अमरीकी और पाकिस्तानी हुकाम के दरमियान होने वाली मुलाकात में माहौलियाती तब्दीलियों के असरात से निपटने के लिए इक्तिसादी रवाबित और ताउन एजेंडे में शामिल होगा।
یہ اب جی تعلقات جو خراب ہوئے تو عمران خان صاحب کی وجہ سے ہوئے، کہہ رہے ہیں کہ امریکہ تو یہی کہتا ہے کہ جی عمران خان کی وجہ سے ہمارے جو تعلقات ہیں ان میں تناؤ پیدا ہوا۔ جب امریکہ افغانستان سے نکل رہا تھا تو سب سے بڑا جو آپریشن کیا تھا امریکی فوجیوں کو نکالنے کے لیے، جس کو امریکہ نے سراہا بھی تھا باقاعدہ، تو عمران خان نے مدد کی تھی، اور ساری جو ڈیلنگ ہوئی تھی کیونکہ ان کی ڈیٹ جو ہے وہ ختم ہو چکی تھی، اور طالبان کے مطابق اس کے بعد طالبان نے حملے شروع کر دینے تھے امریکی فوجیوں کے اوپر، لیکن عمران خان نے اور اس ٹائم کی جو حکومت تھی ان کے ساتھ بات چیت کر کے جو ہے ان کو رکوایا، اور اس کے بعد پھر اسپیشل جو ہے ایک آپریشن شروع کروایا PIA کے ذریعے، اور وہاں سے امریکی فوجیوں کو نکال کر پاکستان میں لائے، اور پھر ان کو جو ہے امریکہ واپس بھیجا۔ تو تب امریکہ اور پوری دنیا نے باقاعدہ اس ایویکویشن پروسیس کو سراہا تھا۔ بہرحال کہتے ہیں کہ جی تب جو ہے تناؤ پیدا ہوا، پھر جب امریکی حکومت، پھر جب عمران خان کی حکومت گرائی گئی اور سائفر آیا، تب تو پھر عمران خان نے کھل کر جو ہے امریکہ کے خلاف بولا، اور امریکہ کو کہا کہ جی ایسے تو ریجیم چینج آپریشن امریکہ نے پوری دنیا میں کیے ہیں، صرف پاکستان میں نہیں کیے ہیں۔ بس پاکستان میں پتہ اب چلا ہے کہ امریکہ نے پاکستان میں ریجیم چینج آپریشن کیا، حالانکہ اس سے پہلے بھی امریکہ بہت دفعہ یہ ریجیم چینج آپریشن کر چکا ہے پاکستان میں، لیکن پتہ ہی نہیں چلتا تھا۔ تو اب یہ وقت جی آ رہا ہے، اور یہ پاکستان کے خارجہ تعلقات جو ہیں وہ بہتر ہوں گے، لیکن اس وقت میں اب جو رپورٹ اب آپ کے سامنے رکھیں گے یہ جی یہ چیف انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایسوسی ایشن کے جو ڈائریکٹر جنرل ہیں اور جو چیف ہے رافیل مارینیو گروسی، یہ اس وقت کا حصہ ہے جی، اور یہ بندہ جو ہے یہ بڑا ماہر ہے جتنے بھی یہ اٹامک ویپنز ہوتے ہیں ان کو لے کر، اور یہ باقاعدہ یہ خبر جو ہے یہ تھوڑے دن پہلے دی گئی، لیکن یہ کسی بھی میڈیا مین اسٹریم میڈیا کے اوپر نہیں چلی، اور یہ خبر جو ہم آپ کو دے رہے ہیں IAEA وزٹ ٹو ہیلپ ایڈوانس اپلیکیشن آف نیوکلیر ٹیک فار سوشیو اکنامک اپلفٹ۔ ویسے یہ خبر جو ہے ہمارے مین اسٹریم میڈیا پر ابھی تک نہیں چلی ہے کہ یہ جو وفد امریکی وفد آ رہا ہے اس میں کون کون سے لوگ شامل ہیں، اور اب اگر یہ وفد آ بھی رہا ہے محکمہ خارجہ کے تعلقات بحال کرنے کے لیے آ رہا ہے، تو انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایسوسی ایشن کے جو چیف ہیں ان کا اس وقت سے کیا لینا دینا ہے، اور وہ پاکستان میں کیا کرنے آ رہے ہیں، اور اس وقت کے ساتھ کیا کرنے آ رہے ہیں، جبکہ پاکستان کی جو ریزروز کے حالات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ IMF جو ہے وہ پاکستان کو ہاتھ نہیں پکڑوا رہا ہے، اور IMF کس کی ایما کے اوپر چلتا ہے، IMF کی ڈوریں کون ہلاتا ہے؟ امریکہ ہلاتا ہے، اور پاکستان کے ریزرو میں 2 ارب 2.5 ارب ڈالر کے قریب پیسے ہیں۔ پاکستان کو اربوں ڈالر کی ضرورت ہے اس ٹائم میں۔ پاکستان میں مہنگائی کی جو حالات ہیں، پاکستان کی جو معیشت ہے وہ بالکل تباہی کا شکار ہو چکی ہے، اور پاکستان کو ایک بہت بڑے ریلیف پیکیج کی اس ٹائم ضرورت ہے، اور وہ جو 10 ارب ڈالر کے ڈھول بجائے گئے تھے شہباز شریف صاحب اور پوری کابینہ کی طرف سے کہ جی سیلاب کی مد میں ہمیں 10-11 ارب ڈالر جو ہے وہ انٹرنیشنل دنیا نے دے دی ہیں، وہ خبر اب بالکل ٹھوس ہو گئی۔ اس کے اوپر بھی کروڑوں روپے کے اشتہارات جو ہیں وہ دیے گئے اخباروں کو، لیکن وہ کوئی خبر جو ہے دوبارہ نہیں آئی، اور ہم نے اس ٹائم بھی آپ کے سامنے رکھا تھا کہ ایسی امدادیں پہلے کتنی دفعہ اناؤنس کی جا چکی ہیں پاکستان کے بارے میں، اور کتنی ملی ہیں، تو ان میں سے 99% امدادیں نہیں ملی ہیں پاکستان کو۔ اب یہ پاکستان کو جی اب یہ دورہ ہو رہا ہے، امریکی دورہ ہو رہا ہے، اور اس ٹائم پر ہو رہا ہے جب پاکستان کے حالات کس طرح کے ہیں، اور پاکستان کے حالات اس ٹائم جیسے ہیں شاید اتنا پاکستانیوں کو نہیں پتا ہوگا جتنا امریکیوں کو، اور جتنے ہمارے دشمن ممالک ہیں جن میں اسرائیل، امریکہ اور انڈیا، ان سب کو پاکستان کی جو حالات ہیں، پاکستان کی جو اکانومی ہے اس کے اوپر بڑی گہری نظر ہے، اور اس ٹائم میں امریکہ پاکستان سے خارجہ تعلقات بہتر کرنے جا رہا ہے، تو اس کے پیچھے اصل مقاصد کیا ہیں وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں کہ پاکستان کا جو اٹامک اثاثے ہیں وہ ان 3 ملکوں کو تو پہنچ چکتے ہیں، ایک امریکہ، دوسرا اسرائیل اور تیسرا انڈیا، اور امریکہ چائنا کو کاؤنٹر کرنے کے لیے پاکستان اس کے لیے بیسٹ پلیس ہے، اور انڈیا کو چائنا کے سامنے کھڑا کرنا ہے امریکہ نے، تو اس کی سب سے بڑی جو ہڈی ہے اس کے گلے کی، انڈیا کی اور اسرائیل کی، وہ پاکستان کا نیوکلیر جو ہے ویپن ہے، اور اس کے لیے جو ہے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور پاکستان کو تباہی کی طرف تو ہم نے خود ہی دھکیل دی ہے جی۔ باقی رہی صحیح کسر جو ہے اب دوبارہ کہا جا رہا ہے کہ کوئی نیا تجربہ ہو سکتا ہے پاکستان میں، تو یہ اس سے مراد ہے، پر اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اور پاکستان ان سارے گردابوں سے نکلے گا، اور انشاءاللہ نکلے گا، اور اچھا وقت جو ہے وہ ضرور آئے گا۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اپنا اور سر کا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔